वेलकम मैडम भाई। Oh my God. हेलो हेलो जी, क्या हो रहा है? सब ठीक चल रहा है? जी बढ़िया लाला जी, आप बताएं। बस क्लास यार, ये क्या इफू का रखा हुआ है कोई? इसको इसको क्या सुनाएंगे, क्या पढ़ाएंगे इस बेचारे को यार? भाई इसने आधा आधा छोड़ना शुरू कर दिया। ये कह रहा है हदीस को अब हम नहीं मानते हैं, लेकिन नमाज पढ़ता है बंदा। अच्छा, सही मुस्लिम की हदीसें छोड़ दी इन्होंने? हाँ जी क्यों भाई इफू भाई, सही मुस्लिम गलत कर दिया आपने? अरे साहिल भाई लाइव चैट में घूम फिर रहे ले, हाँ है, हाँ, वो लाइव चैट मजे चलता लेते नहीं हैं। तभी ठीक है। मजा ले रहे हैं। इमाम जी जी मुर्तदीन हुज्जतुल मुर्तदीन का इस्तकबाल है। थैंक यू सो वेरी मच रसूल अल्लाह हेज भरी औरतों के साथ। चलो मैं वो कंप्यूटर खोलता हूँ, फिर मैं हदीस पढ़ता हूँ ये वाली। सामने जो लिखा हुआ उसको तो पढ़ लो। हाँ मैंने पढ़ लिया है। क्या ये लिखा? इसका हजरत मैमूना से रिवायत है। Upon him be peace को गोली मारते हैं। He has intercourse with his wives above the veil while they were maturation। ये जो above the veil है, ये अजार एक खास किस्म का लंगोट होता है जो कि नाफे के ऊपर बांधा जाता है और थाइस तक कहीं पे होता है, ताकि वो जो मोहम्मद की फीमेल थी जिनको खून आ रहा था, वो खून वाले पार्ट को रोका जा सके। तो मोहम्मद उनके साथ सारा कुछ कर रहा है, मस्त मस्तानी, और उनके साथ खेल खिलवाड़ भी कर रहा है। तो भाई ये क्या है? क्या समझ लगती है अब आपको इस हदीस की? देखें ये जो ये हदीस है ना, ये कुरान के खिलाफ है। कुरान के खिलाफ है? कहाँ से? चले मुझे कुरान की एक आयत कुरान की देंगे। एक आयत, मुझे तर्जमा याद है, मुझे आयत थोड़ी सी जहन से निकल गई है। उसमें है कि हैज की हालत में अपनी औरतों के पास न जाओ, तो ये उसके खिलाफ है। सेक्स करने के लिए ना, सेक्स के अलावा जा सकती हाँ है। हाँ बाकी हो सकता है। ठीक है, वो बाकी मस्ती मस्तानी कर रहा है ना। मैंने कब क्या उसने सेक्स किया उसके अंदर डाल दिया? मैंने तो नहीं ऐसा कहा। ये देखिए ठीक मैं है, आपको आप दिखाता हूँ, एक हदीस पर लफ्ज बात होता है जिसे करें। कहते हैं मुफाखिजा। मोहम्मद करता क्या था ऐसे टाइम के अंदर? यार मैं जरा स्क्रीन शेयर अपना लेने लगा हूँ, मैं आप लोगों से जरा खींचने लगा हूँ। आप लोग जो भी शेयर कर रहा है वो जरा जी रुक मैडम जाए। भाई। ये देखिए मीनिंग ऑफ मुफाखिजा। मुफाखिजा क्या होता है? मुफाखिजा ये होता है कि मर्द अपना प्राइवेट पार्ट अपनी फीमेल की टांगों के बीच में डाल के उसको इजैक्यूलेट करवा दे। आई एम सॉरी फॉर दी एक्सप्रेशंस, बिकॉज मुफाखिजा अरबी का जो लफ्ज है, इसकी इंग्लिश उर्दू हिंदी में कोई ट्रांसलेशन है ही नहीं। लेकिन ये जो हदीस आपने खोली हुई थी वो मुफाखिजे की हदीस है। मैं आपको इस पे प्रूव कर देता हूँ, ये देखें। All praise to Allah, the Lord of the blah blah blah. I testify there is none worthy than Allah. Blah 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 blah. The term mufakhiza means to have foreplay with the wife in between her thighs. मुफाखिजा कहते हैं फोरप्ले करने को अपनी बीवी के पट्टों के बीच में। It is reported in one of the narration that the Prophet wanted to enjoy one of his wife who was menstruating. He would put a piece of cloth on her vagina, i.e. cover it, and then do मुफाखिजा। ये सुनन इब्ने माजा है जो अभी आपको दिखा रहे थे, वो भी दिखा रहे थे, मेरे ख्याल में सही मुस्लिम की दिखा रहे थे। मल्टीपल हदीसों के अंदर मोहम्मद जब अपनी बीवियों को मजा करना चाहता था तो वो उनके वजाइना के ऊपर कपड़ा रख के मफाखिजा करता था, क्योंकि अल्लाह ने कहा है कि जब वो मैस्चुरेशन में हो, पीरियड्स में हो, तो उस वक्त आपने काम नहीं डालना। क्योंकि ऑथर ऑफ फतेह अल कदीर इंटरप्रेट करते हैं कि इफ ही वांट टू एंजॉय मींस हैविंग ऑल परमिसिबल फोरप्ले, मींस इजैकुलेशन तक अगर वो जाना चाहे, बट वर्जाइना को अवॉइड करे, और ऑब्वियसली एनस को तो वैसे ही अवॉइड करना है, तो फिर पीछे रह क्या जाता है? लाइक इन बिटवीन हर थाइज, आई मफाखिजा। जी साहब। स्टिल कुछ गलत नहीं है मेरे ख्याल में। नहीं है ना? बस बेहतरीन बेहतरीन। सेक्स वो नहीं हुआ तो हैज नहीं हुआ, बाकी देखें मुबाशरत हो सकती है। और ये जो आपने बात की है इसका पता नहीं क्या
सच है कि झूठ है, इसमें तहक्कुक की जरूरत है. हाँ, अब देखें भाई, जो हदीस आपको बड़ी अच्छी लग रही थी, थोड़ी देर में बुरी लगी, और फिर अब आपने कहा अच्छा कोई बात नहीं है इस चीज में. प्रॉब्लम ये है कि लेडीज आपको ज्यादा अच्छा बता सकती हैं, या अगर आप शादीशुदा हो तो आपको पता होना चाहिए, या अगर आप किसी ऐसे एनवायरनमेंट में काम कर रहे हो जहाँ पे लेडीज और जेंट्स दोनों काम करते हैं, तो मेंसेस के टाइम के ऊपर लेडीज की सिचुएशन बहुत फर्क होती है. डिपेंडिंग ऑन डिफरेंट लेडीज, हर एक की सिचुएशन बड़ी फर्क होती है. सम गोज थ्रू पेन, कुछ पेन से गुजरती हैं, कुछ रिफ्लेक्सिव मूड स्विंग से गुजरती हैं, एंड there's a lot of things that is happening, chemically imbalance सिचुएशन होती है उस टाइम पे. मगर मुझे ये बताइए कि जिस टाइम पे लेडी खुद कर नहीं सकती, उस टाइम को उस टाइम पे उसको इंसाइट करके, ठरक दिला के छोड़ देना, क्या आपको ये बात अच्छी और मुनासिब लग रही? जिस तरह आपको फील होता है कुछ ठरक, और आपका फिर होता है कि यार अब मैं निकाल दूं इसको जो अंदर फंसा हुआ है, उसी तरह फीमेल्स के भी सेम फीलिंग है, कोई डिफरेंट नहीं है. फर्क सिर्फ ये है कि उनका नजर नहीं आता, आपका नजर आता है. तो व्हाई वुड मोहम्मद डू सच अ थिंग जबकि उसके पास 11 पर होगा फिर. नंबर होगा ना, वही तो कह रहा हूँ. सो व्हाट, नंबर चेंज कर ले, या एक दिन रुक जाए. उसकी चारों बीवियों को, 13 की 13 बीवियों को इकट्ठा तो मेंसेस नहीं ना हुआ होगा. आज एक बीवी के पास आया है जिसको मेंसेस हैं, छोड़ दे उस बेचारी को, बख्श दे. कल दूसरी के पास चला जाएगा, वहां पे कर ले. येस्टरडे भी तो करके आया ना किसी के पास से. और वैसे भी अगर देखा जाए, नंबर हो या ना हो, मोहम्मद एक ही रात में अपनी सारी बीवियों के साथ डिंगी डिंगी करता था ना, जब दिल करता था उसको. एक के पास उठता था, दूसरे के पास जाके डिंगी डिंगी करके फिर वापस पहली के पास आके सो जाता था. तो नंबर हो या ना हो, उससे फर्क क्या पड़ता है मोहम्मद को? मोहम्मद ने कभी नंबरिंग सिस्टम से तो काम किया नहीं. तो भाई आप क्यों इस चीज को अप्रिशिएट करने की कोशिश कर रहे हैं? कुरान की आयत के खिलाफ होता तब मैं कुछ कहता कुरान, ना. चलो अब ऐसा करते हैं कि हाँ वो कुरान की आयत के खिलाफ होता तो आप कुछ कहते हैं, लेकिन इसका मतलब है ना कि आप ईमान में हैं, बस सिर्फ ईमान रखना है, सोचना नहीं है क्या सीन है. देखिए, कुरान की आयत के खिलाफ नहीं है ना. हाँ वही तो इसमें कह रहा हूँ, नहीं है. मैंने कब कहा है, यही तो बता रहा हूँ कि हाउ स्टूपिड इट इज. ईमान में रह रहे हो, बाहर निकल आओ इस ईमान से. इट इज वेरी वेरी स्टूपिड. आप प्रूफ कर दें मुझे प्रूफ कि कर दिया, और किस तरह proof करूं? मोनोथीज्म, इसको छोड़े, मोनोथीज्म को जो वहदानियत है उसको अच्छा अगर प्रूफ कर दें कि इस्लाम अगर में नहीं है. एक मैंने प्रूफ कर दिया था, मल्टीपल टाइम प्रूफ कर दिया था. कोई आप नहीं किया आपने. मेरी मोनोथीज्म के ऊपर जो वीडियोस हैं आपने नहीं देखी? अरे वो तीन आपने ऐसे गलत बातें की हैं. गलत बातें की हैं. उसमें कितने लोग आए थे मुझसे डिबेट करने? पहली वीडियो के अंदर 8 या 9 लोग आए थे, सब मुंह की खा के गए. दूसरी वीडियो के अंदर फिर कुछ 6-7 लोग आए थे, सब मुंह की आप खा के मुझे गए. पॉइंट देना, मैं आपको डिबंक कर दूंगा. नहीं मैं सर आपको क्या आप मुझे क्या डिबंक करेंगे? जाके ऐसा करें ना, आप वो वीडियो देखें, और जोन सा पॉइंट आपको लगता है जिस पे आप मुझे डिबंक कर सकते हैं, वो पॉइंट लेके वापस आ जाएं. क्या ख्याल है? मैं आपको अभी पॉइंट क्या दूं? कभी आपने देखा हो, उसका रिबटल देखा हो, सारा कुछ देखा हो, तो फिर आपको पता होगा ना कि यार यहाँ पे एडम ने कुछ गलत बात की है, मैं इस एंगल पे इसको खड़ा सकता हूँ. जाएं देखें और लेके आइए पॉइंट. आप तो ट्रिनिटेरियन है ना, आपकी ट्रिनिटी सही है, हमारी वहदानियत सही नहीं है. आप ये कहना चाह रहे हैं. मैंने ये नहीं कहा. मैंने ये कहा है कि मोहम्मद ने जब चोरी का माल किया, कुछ उसने ट्रिनिटेरियन से उठाने की कोशिश की, कुछ उसने मुशरिकीन से उठाने की कोशिश की, कुछ उसने बेबीलोनियन से उठाने की कोशिश की, कुछ उसने आग परस्तों से उठाने की कोशिश की. अरे जब तब उसने पढ़ना लिखना आता नहीं है तब कहाँ से सीख लेंगे. बिल्कुल जब इसी वजह पढ़ना से लिख ही नहीं सकते. इसी वजह से प्रॉब्लम हुआ. अगर उसे पढ़ना लिखना आता, थोड़ा सा अक्लमंद होता, इतना जाहिल ना होता, तो जब वो लोगों से सुन रहा था ना, तो उसकी इंटरप्रिटेशन सही तरीके से कर सकता. जब वो लोगों से सुन के उनकी बातों को मोल्ड करके कुरान में डालने की कोशिश कर रहा था, तो वो किसी हद तक उसको समझ के डाल लेता, तो आज ये प्रॉब्लम आप लोगों को ना होता. उसके अनपढ़ और जाहिल होने की वजह से ही ये प्रॉब्लम आया कि कुरान के अंदर एक तरफ आप मोनोथीज्म की बात करते हैं, दूसरी तरफ कुरान मोनोथीज्म दिखाता ही नहीं. ये आप एक एग्जैक्टली आयत बता दें, मैं आपको ये उसका जाहिल होना इस बात की निशानी है. क्योंकि कुरान कहता है ना कि ऐ मोहम्मद तू एक सिर्फ कान है, लेकिन तू एक अच्छा कान है.
قرآن میں قرآن اللہ میں محمد نے کہہ رہا ہے. انہوں نے کہا ہے مشرک، وہ لوگ کہتے تھے کہ ہاں، میرا لیکن کان آگے ہے. اللہ کیا کہہ رہا ہے اسی آیت میں اللہ نے 33 میں کہا اللہ ہے کہہ وہ رہا ہے اس لیے کہ تاکہ آپ تو کی ایک اچھا بہتری کے کان ہے. لیے. نہیں نہیں کہ تو ایک اچھا کان ہے، یہ اللہ نے کہا ہے کہ مشرکین نے کہا ہے. وہ اس وجہ سے کیا ہے نا، چونکہ وہ بہت ساری غلطیوں کو اوائڈ کر دیتے تھے سن کے بھی، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب مطلب دے ہے اللہ دیا کہ ایگری کر رہا ہے نا بھائی، اس کا مطلب ہے اللہ ایگری جی کر جی رہا ہے نا کہ محمد ایک کان ہے. جی، وہ خود جان بوجھ کے غلطیوں کو نظر انداز یار کرتے تھے نا، اس لیے. کرتے تھے، غلطیوں کو نظر انداز نہیں کرتے تھے، مگر اللہ ایگری کر گیا نا مشرکوں کے ساتھ کہ ہاں محمد تو ایک کان ہے مگر اچھا کان ہے. جی جی تھینک یو سو ویری مچ. تو محمد لوگوں سے سنتا تھا اور پھر ان کی باتوں کو مولڈ کر کے بتا دیتا تھا یہ اللہ کی طرف سے ہیں. تو اس کی یہی بے وقوفانہ حرکت، جاہلانہ حرکت، اگر وہ پڑھا لکھا ہوتا اور ان کی کتابیں پڑھ سکتا تو تمہارا خیال ہے کہ وہ اتنی بے وقوفی ڈال سکتا قرآن کے اندر کہ ہم آج یہاں بیٹھ کے بڑے آرام سے اس کو ڈیبنک کر رہے ہوتے. آدم بھائی، آپ تو کرسچن ہیں نا، آپ کو تو بائبل میں بھی کتنی پروفیسیز ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، آپ کیسے نہیں مان سکتے آخری نبی کو؟ چلو وہ بھی بعد جو میں کریں گے، ہم وہ اچھا، جو بعد میں کریں گے. محمد کا نام ہے، اچھا آپ اس بات سے ڈس ایگری کر دیں جو کو متقن لکل محمد زید زین بین جروسلم، یہ والی جو آیت ہے، بہترین. اس آیت سے آپ ڈس ایگری کر سکتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام. ہاں. اچھا آپ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ محمدن لکھا ہوا ہے تو وہ جی محمد ہے، جی رائٹ؟ جی جی، وہ محمد ہے. اوکے، پرفیکٹ پرفیکٹ. کانٹیکس تو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے نا ہمیں، رائٹ؟ کیونکہ کانٹیکس میں ہو سکتا ہے بات کسی اور کے بارے میں ہو رہی ہے، لیکن ہم نے نہیں پڑھنا، رائٹ؟ جب ہم دیکھیں قرآن کو دیکھتے ہیں، ہم قرآن کی کوئی بھی آیت لے کے آتے ہیں تو آپ فوراً سے پہلے کہتے ہیں کہ یار کانٹیکس دیکھ لو اوپر نیچے کیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو جو محمدن ہے وہ ایک ہیبرو زبان کا لفظ ہے، اس کا ایک میننگ ہے، لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ یار اس کو نہ دیکھیں، کریکٹ؟ نہیں دیکھتا میں، کوئی بات نہیں دیکھتا. ہم نہیں دیکھتے کہ وہاں پہ کیا لکھا ہوا ہے، کس کے بارے میں لکھا ہوا ہے، نہیں دیکھتے. ویسے محمدن جو ہے وہ 4 جگہ کے اوپر بائبل کے اندر لکھا ہوا ہے، ایک جگہ پہ نہیں لکھا ہوا. یہ واحد وہ جگہ ہے جہاں پہ آپ کو آپ کے جو ذاکر نلائق ہے اس نے بول دیا تھا. لیکن چلو ہم کانٹیکس کو بھی نہیں دیکھتے. کیا خیال ہے پھر ہم ایسا کریں کہ جہاں جہاں پہ ایسا لفظ لکھا ہو جو کہ عربی کی طرح کا ساؤنڈ کرتا ہو تو ہم اس کو ایکسیپٹنس کرائٹیریا میں لے لیں گے، رائٹ؟ دیکھیں آپ بائبل کا کانٹیکس اس وجہ سے نہیں لے سکتے نا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کو فرقان بنایا ہے، اور اور فرقان کے فرقان ہے بعد اس میں کا بھی نا مطلب دیکھو جب آپ بائبل سے رولر. چیز اٹھا رہے ہو، دیکھو آپ جب بائبل سے چیز اٹھا رہے ہو نا تو ہم یہ دیکھیں گے نا کہ وہاں پہ لکھا کیا ہوا ہے. لیکن چلو کوئی بات نہیں، ہم بائبل کا ریفرنس نہیں اٹھاتے، ہم لفظ کو لیتے ہیں. لفظ کو لے لیں، کیا ہم لفظ کو لے سکتے ہیں؟ ہم ہیبرو جی زبان جی کے لفظ کو لیتے ہیں کہ چونکہ وہ سیم ملتا جلتا ہے لفظ، ٹھیک ہے، اس کا پروناؤنسیشن تقریباً سملر ہے، تو یہ وہی ہوگا، رائٹ؟ پاسبل ہے نا. پاسبل ہے؟ نہیں پاسبل نہیں ہے نا، آپ اوتھینٹسٹی سے کہہ رہے ہیں نا یہ بات، تو پھر پاسبلٹی ختم ہوگی، پھر اوتھینٹسٹی آ گئی. چلیں آپ کو میں یار ایک اور چیز دکھاتا ہوں، یہ میں ایک ویڈیو لے کے آیا ہوں، اپنی ہے، میری اپنی ذاتی بنائی ہوئی ویڈیو ہے کہ ہیبرو میں اور کیسا لفظ ہے جو کہ بالکل ایسا ہی ہے. ہیبرو کا لفظ اخبار، ہیبرو میں اکبر جو ہے وہ چوہے کو کہتے ہیں. ہیبرو میں اکبر چوہے کو کہتے ہیں. یہ ذرا سنیے گا، اخبار، اخبار، دوبارہ سنیے گا، اخبار، یہ ہے مائی ہیبرو ڈکشنری. اخبار، اخبار، اخبار کا مطلب کیا ہے؟ چوہا، ماؤس، چوہا، وائٹ والا ہو یا براؤن والا ہو، چٹا ہو یا کالا ہو یا براؤن ہو. تو میرے بھائی ذاکر، آپ کی کہانی کے مطابق اللہ ایک چوہا ہے. تو میرے بھائی اگر محمد سانگ آف سولومن میں لکھا ہے ہیبرو کے محمد کے مطابق تو اللہ اکبر چوہا ہے. جی بھائی لاجک سمجھ آئی؟ تھوڑی سی پڑھے لکھے لوگوں کے لیے لاجک ہے، آپ کو دیکھیں یہ بتاؤں کیا آپ سین کو ہے. شاید تھوڑا سا جی جی ٹھیک ہے مشکل پیش آئے اسی کو سمجھنے کے لیے. دیکھیں ٹھیک ہے ٹھیک. دو ڈفرنٹ لینگویجز جو ہوتی ہیں آپ ان کو ایک تو سیم نہیں کر سکتے، نمبر 1. نمبر 2 کانٹیکس کو بھی میں نے چھوڑ دیا، آپ نے کہا کانٹیکس بھی نہیں دیکھنا، وہ نہیں دیکھنا آپ نے کہ وہ تو سولومن کے بارے میں بات ہو رہی ہے اور وہاں پہ جو لڑکیاں ہیں جو سولومن کو دیکھا انہوں نے کہا یہ بہت ہی لولی اور بہت ہی اچھا اور بہت ہی پیارا ہے.
ٹھیک ہے. دس از دا ٹرانسلیشن فار دیٹ سینٹینس. اچھا لیکن اگر وہ لڑکیاں دیکھ کے کہہ رہی ہیں جروسلم میں, تو مجھے بتائیں کہ محمد جو ہے وہ کس وقت جروسلم میں گیا جہاں پہ وہ لڑکیاں اور بازار میں سارا بازار لگا ہوا ہے, مجمع لگا ہوا ہے, جہاں پہ لیڈیز اس کو دیکھ کے کہہ رہی ہوں تو بہت پیارا ہے, تو بہت پیارا ہے, تو بہت پیارا ہے. اور آل ان آل آپ نے ذاکر نالائق کی بکواس کو پکڑا اور ایکسیپٹنس کرائٹیریا میں دے دیا. اب میں نے کہا ٹھیک ہے, میں اس کے کانٹیکسٹ کو بھی چھوڑ دیتا ہوں کہ وہاں پہ کیا کانٹیکسٹ ہے, حالانکہ وہ جیروسلم کا کانٹیکسٹ ہے, ہی واز دا کنگ, وہ جا رہا تھا, اس کی بیوی اس کے لیے یہ لکھ رہی ہے کہ تو جب وہاں سے گزرا, ٹھیک ہے, تو تجھے لڑکیوں نے دیکھ کے کہا تھا کہ تو بہت پیارا ہے. اس سے پہلے لکھا ہوا ہے, اس کے سڈولوں کی بات ہے, اس کے بازو کے مسلس کے بارے میں بات ہے, اس کے پٹوں کے بارے میں بات ہے. اٹس اے پیور لو افیئر جو کہ سولومن کی بیوی اس کے لیے لکھ رہی ہے. مگر آپ نے ادھر محمد کو وار دیا کسی نہ کسی طریقے سے, اینڈ دیٹ از فائن, مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہم پیور ہیبرو کو دیکھ لیتے ہیں, فرگیٹ دا کانٹیکسٹ. پیور ہیبرو میں اب اللہ اکبر اگر آپ کرتے ہو تو اللہ چوہا کے نعرے کیوں نہیں لگاتے اچھا بات سنیں, آپ ہبرو میں جو لفظ محمد لکھا ہے نا اس کو کھول لیں اور اس کو ٹرانسلیٹر میں لگائیں, دیکھیں اب محمد آئے گا. ارے ٹرانسلیٹر میں آپ کو بتا رہا ہوں نا جانی, کوئی مسئلہ نہیں ہے مجھے, ٹھیک ہے. سانگز آف سولومن چیپٹر نمبر 5 ورس نمبر 11 ہے, if I'm not mistaken, right? کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن پرابلم یہ ہے کہ اس کا فائدہ کوئی نہیں ہے آپ کو نا. کیوں نہیں ہونا؟ تو لاسٹ کہ پروفٹ ثابت ہوگی نا, نہیں ہوئے؟ یہ ثابت ہو گئے. ابھی آپ کو میں نے کیا بتایا یار, مجھے بعض وقت لگتا ہے کہ میں آپ سے جب بات کر رہا ہوتا ہوں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں شاید دیوار سے ٹکر مار رہا ہوں, اس لیے میں نے آپ سے پتا نا آپ سے بات کرنا بند کر دی ہوئی ہے. میں نے آپ کو بتا دیا, آپ پھر ادھر وہی بات کر رہے ہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ میں آپ سے جب بات کرتا ہوں نا تو مجھے بعض وقت لگتا ہے کہ یار میں ایک ایسے شخص سے بات کر رہا ہوں جس کو سمجھ نہیں آ رہی, میں ایک دیوار انڈیا میں کہاوت ہے بھینس کے آگے بین بجانا, تو مجھے لگتا ہے میں بھینس کے آگے بین بجا رہا ہوں. تو نہیں لگنا چاہیے آپ کو, پھر لگ رہا ہے نا, کیونکہ جو میں نے ابھی آپ کو ساری بات بتائی اس کے باوجود اگر آپ اس ٹائپ کی بات کو رپیٹ کرو تو پھر مجھے ایسے ہی لگے گا نا, اور کیا لگے گا. میں نے آپ کے پوائنٹ کے رد میں وہ بات کی ہے. کیا پوائنٹ کے رد میں بات کی ہے؟ میں نے تو آپ کو بتایا ہے کہ ایک لینگویج کے اندر جو بات انہوں نے لکھی ہوئی ہے وہ لکھا ہوا ہے, انہوں نے کہا ہوا ہے کہ وہ بہت بلوڈ ہے, لولی ہے, پپو ہے. اس کا کیا فرق پڑتا ہے؟ یار ایک تو نہیں ہے نا, کئی زیادہ ہے. آئی ول سینڈ another comfort. یہ دیکھو میں ہیبرو انٹرنیٹ, یہ محمد ہے, ٹھیک ہے, ہاں محمدن, محمدم, لولی. کیا ہے اس کا ٹرانسلیشن؟ لولی. اوکے. اچھا ہم اس کو اگر پڑھتے ہیں, his mouth most sweet and yes he is altogether lovely, this my beloved, میرا پیارا جس کو میں پیار کرتی ہوں, and this my friends daughter of Jerusalem. وہ daughters of Jerusalem کو بتا رہی ہے کہ یہ سولومن کی بیوی سولومن کے لیے ایک نظم لکھی ہے اس نے, وہ بتا رہی ہے اپنے پیارے کے بارے میں جو کہ سولومن ہے اس کے بارے میں, اور وہ بتا رہی ہے ڈاٹرز آف جیروسلم کو کہ یہ میرا بلوڈ ہے, اس سے میں بہت پیار کرتی ہوں, یہ بہت ہی میٹھا ہے, یہ او ڈاٹر آف جیروسلم, او جیروسلم کی بیٹیوں. اب مجھے بتاؤ یہاں پہ محمد کو اس پروفیسی میں فٹ کرنے کے لیے آپ کہنا کیا چاہتے ہو؟ محمد جیروسلم میں پیدا ہوا؟ کہاں پہ پیدا ہوا ہے محمد؟ کبھی وہ جیروسلم میں گیا؟ کبھی لوگوں سے ملا؟ نہیں ملا نا. گئے ہیں نا معراج پہ, وہیں پہ تھے. معراج پہ گئے تھے تو کسی نے دیکھا بھی نہیں, سنا بھی نہیں, پتا بھی نہیں لگا, بھائی کہیں نہیں گیا تھا وہ, اسی لیے تو بتا رہا ہوں وہ نہیں گیا وہ. یہ دیکھو یہ اب سولومن ہے, ہم 3-4 جو ہے نا وہ اوپر نیچے پڑھ لیتے ہیں. یہ دیکھو یہ شی بتا رہی ہے, وہ جو شی بتا رہی ہے, my beloved is radiant and ruddy, outstanding among the 10,000. His head is pure as gold, his hair is wavy, black as raven, his eyes are like dove. ٹھیک ہے, by the water stream, washed in milk, mouth like jewels, his cheeks are like bed of spice, etc., etc. His arms are rolled of gold, set of topaz, his body is like polished ivory, decorated
with this. His legs are pillar of marble, set on the beside of pure gold. His appearance is like Lebanon, choice of its cedar. His mouth is sweet itself. He is altogether Muhammad. This is my beloved. This is my friend, Doctor of Jerusalem. क्या आपको लगता है कि यहाँ पे मोहम्मद को डाल के किसी भी तरीके से मोहम्मद की सो कॉल्ड प्रोफेसी बनती है? अब आपने पूरा पढ़ लिया, कॉन्टेक्स्ट भी पढ़ लिया, आपने हिब्रू भी देख लिया, ये किसी भी तरीके से आपको लग रहा है कि यहाँ पे मोहम्मद फिट बैठता है? यार एक तो माइक्रोफोन के पास आके बात करो। जी जी, ये जो औसाफ बताए हैं इन्होंने सारे, ये तो लग रहे कोई किसी लड़की के बारे में बात हो रही है, पर मोहम्मद जो लफ्ज है, चलो शुक्र चलो है, ठीक शुक्र है है आपने। अल्लाह मियाँ को जिन्हें पता लगा कि किसी हद तक मान गए कि इनका जाकिर नलायक जो है वो एक नंबर का झूठा और हरामी है। तो यार भाई इसको अब छोड़ते हैं, वापस जाते हैं। अब मैं आपसे एक सवाल करता हूँ, ठीक है? शायद आप जो हैं वो इस्लाम के अंदर की स्टुपिडिटी को समझ कुरान में तो अहमद लफ्ज आया है वैसे। बड़ी मेहरबानी, शुक्र है, शुक्र है, शुक्र है आपको पता लगा। बाय द वे जो छोटी सी वीडियो मैंने दिखाई थी उसमें मैंने पहले बात की हुई है कि कुरान में लफ्ज अहमद है, मोहम्मद का नहीं है। अगर बाइबल में नजर भी आना चाहिए तो अहमद नजर आना चाहिए, मोहम्मद नहीं नजर आना चाहिए। लेकिन छोड़े, चले, अच्छी बात है, आपको समझ लगी। अच्छा अब मुझे ये बताइए, ये सब कुछ जान लेने और समझ लेने के बावजूद इस चीज को छोड़ें कि प्रोफेसी कहाँ लिखी है क्या नहीं लिखी, ठीक है? जी मुझे जी, बताएं कुरान में आपको कोई स्पिरिचुअलिटी नजर आती है? रूहानियत होती है ना, रूहानियत। नजर आई? नमाज, नमाज है ना, नमाज नहीं कुरान में नहीं है स्पिरिचुअलिटी। ना, वो तो अभी आपको हमारी बहन ने बताया था कि नमाज पढ़ने के लिए भी आपको हदीसों में जाना पड़ेगा। कुरान में तो नहीं है ना? सबर चलिए एक करना बात और बताएं, आप कितने अच्छे हैं, आपकी आपने कोई बहन है? सलाह। आपकी कोई छोटी बहन है? नहीं नहीं, बड़ी। बड़ी है? कितनी बड़ी है आपसे? जी जी, बस बड़ी है ना, बड़ी को लेके चले। अब आपको थोड़ी मैं उम्र बताऊंगा। चले मैं आपको अगर ये कहूँ कि अगर आपकी छोटी बहन हो कोई 7-8 साल की और अगर हम्म, आपके माँ बाप पक्के पक्के मुसलमान हो तो वो हम्म, उसकी शादी करा सकते हैं कुरान की रूह से। नहीं करा सकते। कुरान के अंदर एक भी आयत नहीं है, मेरा चैलेंज सुन लें, कुरान के अंदर एक भी आयत ऐसी नहीं है। मंगनी करा सकते हैं, सिर्फ मंगनी नहीं, करा सकते शादी हैं। करा सकते हैं। कुरान में है वल्लाहि लम यहिज़्न वाली आयत है। हाँ एक सेकंड रुक जाएंगे, जरा मेरी बात समझेंगे आप, ठीक है? आ, जो वो लम युहिज़्न है वो इसी सूरत में है, वो भी आपको दिखा देता हूँ मैं। 65 की 4 नाम मुझे बताएं, मैंने पढ़ा हुआ है सारा। आप अभी अगर उसके ऊपर चैलेंज करना चाहेंगे तो मैं उस पर आ जाता हूँ आपके साथ। अच्छा अब बात यह है कि कुरान के अंदर कोई ऐसी आयत नहीं है जो आपकी बहन की शादी और उसका सेक्स किसी भी उम्र के बंदे से रोक सके, अगर वो 7 साल की हो या 6 साल की हो या 5 साल की हो। दीजिए मुझे आयत कौन सी देते हैं? देखें, इसने कुरान में वो आयत है, ये सिर्फ जो जिन और जिनका हैज नहीं आया हुआ जिनको, तो उससे मंगनी होती है। और जो मुझे कुरान के बालिग अंदर होने के एक बाद, सेकंड एक सेकंड बालिग होने के बाद निकाह हो सकता है हेलो ये। हेलो हेलो हेलो, ये जो आप दो बातें कह रहे हैं ना, ये कुरान की किसी भी आयत से दे दें मुझे पहले, फिर मैं आपको लम युहिदना वाली आयत पे ले चलता हूँ। देखिए आए के बालिग होने पर शादी कर लो, ये वाली कहाँ आयत लिखा दूं। हुआ है? कहाँ लिखा हुआ है बालिग होने पे शादी कर लो? देखिए अब वो अभी आयत मुझे मिली नहीं है, सबर में अगर रिसर्च करूं तो शायद मिल जाए। जल्दी से रिसर्च करें, आपको मैं बताऊं। अच्छा मैं आपको यहाँ से 50,000 साल भी दे दूं ना तो आप ये आयत नहीं ढूंढ सकेंगे क्योंकि कुरान के अंदर नहीं है। हाँ, मुझे हाँ नजर भी नहीं थैंक आई यू, इसीलिए शायद। एग्जैक्टली। तो इसका मतलब है कुरान के अंदर नहीं है। कुरान के अंदर के हदीस में आयतों होगी के फिर। मुताबिक, हदीस में भी नहीं है बाय द वे, ये कहानी है सिर्फ, हदीस में भी नहीं है। मोहम्मद ने भी ऐसा एक्सप्लिसिटली नहीं कहा, ठीक है? ये बात की कहानी है। तो आप जिन हदीसों को झूठ बोल रहे हैं, झुठला रहे हैं, उनसे भी ये बियॉन्ड चीज है। अब आपकी ये लम युहिदना वाली आयत को ले लेते हैं।